कहते हैं? बैक बाइटिंग। उर्दू में क्या कहते हैं? गीबत। गीबत। गीबत, गीबत यानी कि उसके पीछे। और आपको पता है अल्लाह ताला ने कुरान करीम नबी इसके सॉरी गीबत के बारे में क्या है? ये ऐसे ही है जैसे अपने भाई का गोश्त खाना, ठीक है ना? तो कभी भी किसी के बारे में उसकी बुराई उसके पीछे कभी नहीं करनी चाहिए। आपको मालूम है उसका अंजाम क्या होता है? उसका अंजाम ये होता है कि अगर मैंने किसी की बुराई उसके पीठ पीछे करी, तो अगर उसके अंदर वो बुराई है, अगर उसका गुनाह था, वो गुनाह उसका कम होके मेरे ऊपर आ जाएगा, ठीक है ना? मेरे गुनाहों में इजाफा हो जाएगा और उसके गुनाहों में उसके उसके गुनाह कम हो जाएंगे। तो हमको कभी भी किसी के पीठ पीछे उसके बारे में कोई रायजनी, कोई भी बात कोशिश करके नहीं करनी चाहिए, ठीक है? और अच्छे काम तो हम करते ही हैं। अल्लाह के हुक्म से लोग चैरिटी देते हैं, यानी कि फलाह बहबूद के काम है, ज़कात देना, खैरात देना, सदका वगैरह, ये सब कुछ तो हम लोग सब करते हैं, ठीक है ना? बुशरा अभी तो आप सब्र करें, आपने तो कल कर ली थी ना, अभी हम थोड़ी सी बात कर ले फिर। अच्छा, उसके अलावा छोटे छोटे से काम और भी हैं। किसी की मदद कर देना। अम्मी ने कोई काम कहा तो थके हुए हैं, गुस्से में अब मैं नहीं कर रहा या मैं नहीं कर रही, ये नहीं करना है जी। अच्छा अम्मी, या अगर इसका सवाब कितना मिलेगा, चले आज मैं आपको एक किस्सा सुनाती हूँ, सच्चा वाकया। किसका? हजरत अब्दुल कादिर जी उमर। कौन से हजरत बेटा उमर, अब्दुल कादिर जिलानी। हाँ एक मिनट। उमर आप क्या सवाल पूछ रहे हैं बेटा? कौन सी कॉम्पोजिशन? मिस मैं पूछ रहा था वो जो आपने वो नसर नगारी लिखने का असाइनमेंट दिया, जो आपने कहानी कहा है, वो नसर नगारी की कॉपी में करें ना? बिल्कुल, बिल्कुल सही समझाया आपने, बिल्कुल दुरुस्त। अच्छा चलिए, हजरत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का एक वाकया है। वो छोटे से थे, हमने ये पढ़ा था ना, हजरत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में। हमने उस नज़म में पढ़ा था ना कि उनकी वालिदा ने, वो पढ़ने का बहुत उनको शौक था, तो उन्होंने अपनी वालिदा से जिद करी कि मुझे पढ़ने जाने दीजिए दूसरे शहर। और वो सिर्फ 11-12 साल के थे, तो उनकी वालिदा ने, उनको डर लगा हुआ था, डर, उनको खौफ था कि ये अकेले कैसे जाएंगे, लेकिन फिर उन्होंने जाने दिया। और उनको 40 दिनार दिए थे और उनको नसीहत की थी कि हरगिज चाहे कुछ भी हो जाए झूठ नहीं बोलना। तो उन जब डाकुओं ने उनके काफले को लूटा और उनसे पूछा कि तुम्हारे पास क्या है, तो उन्होंने पूरी सच्चाई से बताया कि मेरे पास 40 दिनार है। तो पहले डाकुओं ने उनकी बात पे यकीन नहीं किया कि ये बच्चा ऐसे ही कह रहा है, कोई अपने मुंह से अपने बारे क्यों बताएगा। फिर जब उन्होंने चेक किया, तलाशी ली और सचमुच निकल आए, तो वो डाकू जो है वो कितना शर्मिंदा हुआ। उसने क्या सोचा अपने दिल में? क्या सोचा था उसने? कौन बताएगा? डाकू के दिल में क्या ख्याल आया था? उमर जी बताइए। मैं बताऊं? एक मिस मिनट उमर। मिस उनको ये लग रहा था कि ये झूठ कह रहे हैं, लेकिन जब उन्होंने बिल्कुल सही, जब उनको पता चला कि उन्होंने बिल्कुल सही कहा, तो वो बहुत शर्मिंदा हुए। शर्मिंदा होने के उन्होंने और क्या सोचा? मिस के उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह को भूल भूल के बैठा हूँ। जी दोबारा से बोलिएगा। उन्होंने बोला कि वो अल्लाह को कैसे मैं खुदा को भूल मिस के बैठा हूँ। मिस उन्होंने सोचा कि वो झूठ बोलेंगे। जी मोहम्मद आप बताइए, क्या सोचा था हजरत अब्दुल कादिर ने अपने दिल में? वो सॉरी, हजरत अब्दुल कादिर ने नहीं, उस डाकू ने। मिस यही कि वो झूठ बोल रहे थे। उसने डाकू ने ये सोचा कि ये देखो कितना नन्हा मुन्ना सा मासूम सा बच्चा है, और ये अपनी माँ की नसीहत किसी सूरत नहीं भूलता, ठीक है? इसकी अम्मी ने इसको सख्ती से ताकीद की कि तुम झूठ नहीं बोलो, तो ये नहीं बोल रहा। लेकिन मैं इतना बड़ा आदमी हूँ, ठीक है, और मेरे अल्लाह ने मुझे हर बुरे काम से, दूसरों को तकलीफ देने से, और मुझे अल्लाह ताला ने मना किया है, लेकिन मैं अपने अल्लाह का कहना नहीं मान रहा। तो मुझसे अच्छा तो ये एक नन्हा सा मासूम बच्चा है, उसको उसको ये शर्म लगी। अच्छा, अब मैं आपको हजरत अब्दुल कादिर जिलानी का एक और वाकया सुनाती हूँ, ठीक है?
حضرت مس مجھے عبدالقادر بولنا تھا کہ نا مس میرا نیٹ نا بہت زیادہ مسئلہ کر رہا ہے تو بار بار لیو ہو جاتی ہے، تو مس آپ پلیز میری اٹینڈنس لگا لیجیے گا. اوکے بیٹا ٹھیک ہے. اچھا اچھا اب جو آہستہ آہستہ لیٹنے کی پوزیشن میں جا رہے ہیں نا وہ ذرا اٹھ کے بیٹھ جائیں، یا پھر ایک ایک تکیا ایک ایک پلو یہاں پہ سپلائی کریں جلدی سے. جی سیدھے ہو کے بیٹھے بیٹا، بری بات ہے جب بڑا کوئی بات کرتا ہے تو توجہ سے اس کی. مجھے پتا ہے پہلا روزہ ہے، بہت کمزوری ہو رہی ہے، لیکن یہ ساری کمزوری جو ہے یہ کلاسز ختم ہونے کے بعد ختم ہو جائے گی، ہے نا. اچھا اچھا اب ہم کیا کریں گے کہ یہ ہاں حضرت عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ چھوٹے سے تھے، یعنی کہ جب وہ بغداد نہیں گئے تھے، بغداد نہیں گئے تھے تو انہوں نے ایک دفعہ کیا ہوا کہ ایک رات کو ان کی والدہ نے یہ ایک منٹ بیٹا آپ ہاں تو کیا ہوا ایک رات. اچھا اب سب غور سے توجہ سے سنیں صحیح. جب آپ لوگ بار بار اپنا کیمرہ موو کرتے ہیں نا تو مجھے کچھ گھبراہٹ ہوتی ہے. اچھا اور آپ لوگ افرا، عنایا، حفصہ، محمد دانا والا، سمرا، رحیم اور حذیفہ، آپ لوگ سب اپنے کیمرے آن کر لیں. میں آج بالکل رعایت نہیں کروں گی، میں کلاس سے باہر کر دوں گی. صحیح ہے. محمد رحیم، حذیفہ سہیل، حذیفہ سہیل، محمد دانا والا. اچھا کیا ہوا کہ ایک رات کو حضرت عبدالقادر جیلانی اپنی والدہ کے ساتھ سو رہے تھے کمرے میں، تو رات کو اچانک ان کی والدہ کی آنکھ کھلی اور انہوں نے حضرت عبدالقادر جیلانی سے کہا کہ بیٹے مجھے پانی پلا دو. حضرت عبدالقادر جیلانی سو رہے تھے، وہ اٹھ گئے اور اٹھے اور وہ جا کر پانی پیالے میں پانی لے کر آئے اور لے کر جب اچھا وہ پانی جب تک نکال کے لے کر آئے اتنی دیر میں کیا ہوا کہ ان کی والدہ کی آنکھ لگ گئی اور وہ دوبارہ سو گئی. تو وہ پانی کا پیالہ ہاتھ میں لے کر اپنی والدہ کے پاس کھڑے رہے کہ ابھی میری والدہ کی آنکھ کھل جائے گی، یہ مجھ سے پانی مانگ لیں گی. وہ کافی دیر کھڑے رہے لیکن ان کی والدہ سوتی رہی اور ان کی نیند گہری ہو گئی تھی، ان کی آنکھ نہیں کھلی. اس طرح کرتے کرتے آپ کو معلوم ہے وہ کب تک کھڑے رہے؟ وہ ساری رات اپنی والدہ کے سرہانے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ایک طرف سائڈ پہ ایک طرف کھڑے رہے کہ جب میری والدہ اٹھے اور وہ مجھ سے پانی مانگے تو میں ان کو فوراً پانی پلا دوں. لیکن اتفاق کی بات یہ ہوئی کہ ان کی والدہ گہری نیند سو گئی اور وہ اٹھی ہی نہیں. جب صبح ہوئی اور ان کی آنکھ کھلی ان کی والدہ کی، تو ان کی والدہ جب اٹھی تو انہوں نے دیکھا کہ ان کا بیٹا یعنی کہ حضرت عبدالقادر جیلانی جو ہیں وہ ان کے بیڈ کی سائڈ پہ، ان کے بستر کے سائڈ پہ کھڑے ہوئے اور ان کے ہاتھ میں پیالہ ہے پانی کا. تو انہوں نے کہا کہ کیا ہوا، تم یہاں کیوں کھڑے ہوئے ہو؟ تو حضرت عبدالقادر نے کہا، جواب دیا کہ پیاری والدہ رات کو آپ نے مجھ سے پانی مانگا تھا، لیکن جب میں پانی لے کر آیا تو آپ سو چکی تھی، تو میں آپ کے سرہانے انتظار کرتا رہا کہ جب میری والدہ کی آنکھ کھلے گی تو میں ان کو فوراً پانی دے دوں گا. تو انہوں نے کہا، ان کی والدہ نے ان سے پوچھا کہ کیا تم پوری رات یہاں پہ کھڑے رہے؟ انہوں نے کہا جی. تو انہوں نے کہا کیوں؟ انہوں نے کہا کیونکہ آپ نے مجھ سے کام کہا تھا، تو مجھے یہ خیال ہوا کہ ایسا نہ ہو کہ آپ مجھے سوتا دیکھ کر مجھ سے دوبارہ نہ کہیں، اس لیے میں کھڑا رہا اور یہاں انتظار کرتا رہا کہ جب میری والدہ کی آنکھ کھلے گی اور وہ مجھ سے پانی مانگیں گی تو میں ان کو فوراً پانی دے دوں گا. اس سے کیا مطلب ہے اس بات کا کہ والدین کا ادب، ان کے کام کے لیے، اگر ان کو کوئی کام ہے تو اس کے لیے اپنی تکلیف کو، اپنی پریشانی کو ہمیں اگنور کر دینا چاہیے، دیکھنا نہیں چاہیے. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے بچوں کو اور ایسے لوگوں کو بہت زیادہ ثواب دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو اپنا دوست بنا لیتے ہیں. کیا خیال ہے؟
हमें किसका दोस्त बनना चाहिए? हाँ, हमें किसका अल्लाह। दोस्त बनना चाहिए? अल्लाह ताला का। यकीनन हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है कि वो अल्लाह ताला का दोस्त बने। अच्छा, बुशरा और दुआए जहरा, आप लोग दोनों उठ के बैठ जाए या फिर मैं आप लोगों को म्यूट क्लास से वेटिंग रूम में डाल दूं? अच्छा, और एक बात और भी है, पहले क्या समझा आज कि पहला कौन सा होता है? अशरा रहमत का, यानी 10 दिन। अशरा कहते हैं अरबी में 10 को। शुरू के 10 दिन कौन से होते हैं? पहले रोजे से लेके 10वें रोजे तक रहमत। आप अल्लाह ताला से उसकी जितनी रहमत मांगना, जितने ब्लेसिंग्स मांगनी है मांगते रहे और वो देता रहेगा। फिर उसके बाद 10 दिन जो होंगे उसमें हम अपने गुनाहों की, छोटे बड़े जो भी हमें याद है नहीं याद है, हम उनकी अल्लाह ताला से माफी मांगते रहते हैं और अल्लाह ताला माफ करता रहता है। एक दिन नहीं, 2 दिन नहीं, पूरे 10 दिन तक। अगर किसी ने एक दिन नहीं मांगी, चलो दूसरे दिन मांग लेना, दूसरे दिन नहीं मांगी, चलो तीसरे दिन मांगते रहो और बार बार। और उसके बाद आखिरी जो होता है वो है, कौन सा 10 दिन होते हैं? आखिर के 10 दिन कहलाते हैं निजात के। कौन से 10 दिन है? बेटा रमजान के 10 दिन, रमजान के 30 दिनों में से हम 3 हिस्से करते हैं ना अल्लाह ताला के हुक्म से, 3 तो उसकी हम बात कर रहे हैं। तो आखिरी कौन सा होता है हिस्सा 10 दिन का? वो होता है अशराए निजात। यानी निजात क्या मतलब क्या होता है? बचाव हो जाना, छुटकारा हासिल हो जाना। यानी हम क्या दुआ पढ़ते हैं? अल्लाहुम्मा इन्नका अफून तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी, यानी कि बेशक ए अल्लाह तू माफ करने वाला है और माफ करने को पसंद करता है, बस हमें भी तो इसलिए हमें भी माफ कर दे। यानी कि हम अल्लाह ताला अपने गुनाहों से, अल्लाहुम्मा अल्लाहुम्मा इन्नका अफूवन अफून तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी, यानी कि ए अल्लाह तू माफ कर देता है, बड़े बड़े गुनाहों को ए अल्लाह आप माफ कर देते हैं, तो मेरे गुनाहों को भी माफ कर दीजिए, क्योंकि आप माफ कर देना पसंद करते हैं। और हम ये क्या है? हमारे गुनाहों से छुटकारे का, कि हमको इससे दूर कर दे, इन गुनाहों से दूर कर दे। ए अल्लाह हमें ये जो गलत काम हमारे दिल में आते हैं ना, इन सबको हमारे हमसे दूर कर दीजिए। हमारे दिल में ख्याल आते हैं ना कि हम ये काम कर ले, ये कर ले, तो ये सारे काम हम इनसे दूर हो जाएं। ठीक है, तो ये 3 हिस्से रमजान के हैं और इन हिस्सों को हमने इनसे फायदा उठाना है, पूरा पूरा फायदा उठाना है। आप समझ लें कि आपके सामने बहुत बड़ा खजाना जो है वो खुला पड़ा हुआ है, ठीक है, और आपने बस, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तुम्हें जितना चाहिए ले लो, तुम्हें कोई मना नहीं कर रहा। तुम्हें मेरी रहमत चाहिए, ले लो। तुम्हें अपने गुनाहों से माफी चाहिए, वो भी मिल रही। चोट लग गई। और अगर तुमको अपने गुनाहों से बचना है तो वो मैं तुम मेरी मदद, तुम मुझसे मांग, कहो, मैं तुम्हें गुनाहों से भी बचाऊंगा। ठीक है, तो ये हमें इस तरह से हमें बरकतें समेटनी है। हम बड़े मजे से कह देते हैं ना रमजान मुबारक, रमजान मुबारक। मुबारक का मतलब क्या है? इसकी बरकत समेटो। और इसकी बरकतें क्या हैं? इसकी बरकतें ये हैं कि हमें रहमत मिल रही है, और बिल्कुल अनगिनत मिल रही है बगैर काउंटिंग के। हमें गुनाहों से माफी मिल रही है बगैर हिसाब किताब, बगैर काउंटिंग के। हमें गुनाहों से बचने का मौका मिल रहा है बगैर हिसाब किताब, बगैर काउंटिंग के। तो हम क्यों फायदा ना उठाएं? सही बात है ना? अच्छा, अब जिन्होंने अपने कैमरे बंद किए हुए हैं, मैंने उनकी मार्क कर दी है एब्सेंट। ठीक है, सही है ना? नहीं मिस प्लीज मेरी तो प्रेजेंट मार्क कर दें। जी कर देती हूँ, चले ठीक है, आप कह रहे हैं तो हम कर देते हैं। ठीक है, तो हमको ये जो 3 दुआएं हैं आप लोगों को, ये आप अपने मिस ये अम्मी, बार बार मेरा कैमरा पता नहीं क्यों बंद हो रहा था, चले कोई खुद बात बस नहीं। खुद ही बंद हो रहा है मिस, मैं नहीं कर रही। अच्छा अच्छा, कोई बात नहीं, मैंने कब कहा कि आप झूठ बोल, मुझे पता है कि आप लोग झूठ नहीं बोलेंगे। ठीक है ना? और अब चूंकि रमजान है तो हम लोग क्या करेंगे? झूठ भी नहीं बोलेंगे। बुशरा के चोट लगी है भाई। क्यों भाई, कहाँ से लगी है? बुशरा बैठे बैठे किसकी चोट लगती है और कैसे लग गई? अब ये देखो, ये बुशरा को क्या हुआ है। तो बहरहाल
اب ہم کوئی بیکار میں وقت ضائع کرتا ہے, ویڈیوز دیکھ رہے ہیں, الٹے سیدھے مس میمز دیکھ رہے ہیں, مذاق دیکھ رہے ہیں, وہ گناہ ہے, وہ گناہ. اب اس کو پھر ہم نے کیا بنا دیا, اس کو ہم نے گناہ کی چیز بنا دیا. یہ ہمارے قرآن بھی اوپر سن سکتے ہیں اس پہ. ہے. جی بالکل صحیح کہا. نعتیں سنیے, قرآن کریم کی تلاوت سنیے, اچھی باتیں سنیے. اور سب سے امپورٹنٹ اس وقت تو ہم سب سے اچھا کام اس کے ساتھ کیا کر رہے ہیں, ہم تعلیم حاصل کر رہے ہیں. اور علم حاصل کرنا تو اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے اور اللہ کے نبی کو بھی بہت پسند ہے. تو ہم علم حاصل کر رہے ہیں, آپ بھی اور میں بھی, ہم دونوں, ہم سب کیا کر رہے ہیں, ہم علم حاصل کر رہے ہیں. تو اس وقت آپ لوگ اللہ تعالیٰ سے خوب گر گرا کے ہر چیز مانگے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھی زندگی عطا فرمائیے, ہمارے والدین کو, ہم کو صحت اور دین اور اچھا مسلمان بنا دیجیے, ٹھیک ہے نا. اور ہمارے والدین کو صحت عطا فرمائیے, ہم کو صحت عطا فرمائیے, اور ہمیں اپنے والدین کے لیے ایسا بنا دیجیے کہ ہمارے والدین جو ہے ہم پر فخر کرے, ہم سے خوش ہوں, ہم سے کسی کو تکلیف نہ ہو. ٹھیک ہے. ایک چیز سب سے امپورٹنٹ یہ یاد رکھنی ہے, اس پورے رمضان کے عشرے میں پریکٹس کرنی ہے. کس بات کی, کہ ہماری زبان سے نہ ہمارے ہاتھ سے کسی کو کوئی تکلیف نہ ہو. زبان سے کیسے, کہ کسی کو برا بھلا بول دیا, ڈانٹ دیا, غصے میں آ گئے تھے, مما نے کسی بات سے منع کیا, غصے میں مما کو کچھ کہہ دیا, یا بابا کو ہاں میں نہیں کر رہا, میں نہیں جا رہا, جھڑک کے جواب دے دیا. چھوٹے بہن بھائی نے کوئی چیز مانگی, ڈانٹ کے بھگا دیا, میں تو نہیں دے رہا. ایسا ہوتا ہے. ہم کیا کریں گے, ہم ایسا نہیں کریں گے. ہم زبان سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچائیں گے, اور ہاتھ سے بھی نہیں پہنچائیں گے. کہ چھوٹا بھائی آیا, اس کے ہاتھ سے پانی گر گیا, ایک کیا پڑا اس کو, چماٹ, نہیں چماٹ نہیں, تماچا. چماٹ تو آپ لوگ بولتے, ہم تماچا بولتے. نہیں, ایسا نہیں کریں گے, بری بات. ہم کسی کو بھی اپنے ہاتھ سے, جانور ہو, کوئی جانور ہو, کسی کو بھی تکلیف نہیں پہنچائیں گے. پانی پرندوں کے لیے. اور اگر بہن کرے تو کیا مطلب ہے, بہن کو بھی نہیں مارنا ہے. بشرا, مطلب تم کیا خصوصی اجازت مانگ رہی ہو؟ اس بشرا کے انگلی